नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़इन्नी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क़यामत की निशानियों में से अगली निशानी अमाल में कोताही और बखीली होगी। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वक्त जल्दी जल्दी गुजरेगा, अमाल में कोताही होगी, बखीली आ जाएगी, फितने जाहिर होंगे और हर्ज बढ़ जाएगा। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर्ज क्या है? फरमाया, कत्ल। ये बुखारी शरीफ की हदीस है। किताबुल फितन में हदीस का नंबर है 7061। इसी तरह क़यामत की 8वीं निशानी लोग अजनबी हो जाएंगे। सैयदना हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क़यामत के बारे में पूछा गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी चंद निशानियां बयान की, जिनमें से एक ये थी, वयुल्का बैनन नासि तनाकुरु फला यकादु अहदुन अन यअरिफा अहदन। क़यामत के करीब लोगों के दरमियान अजनबियत पैदा कर दी जाएगी, गोया कि वो एक दूसरे को जानते ही नहीं। फितने ही फितने। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रवायत करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तक़ूमु स्साअतु हत्ता यफ़ीदुल मालु व तज़हरल फितनु व यक्सुरुल हरजु। क़ालू व मल हरजु या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? क़ाल अल क़त्लु सलासन। क़यामत कायम नहीं होगी यहाँ तक कि मालो दौलत बहने लगेगा, फितने जाहिर होंगे और हर्ज बहुत होगा। लोगों ने अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर्ज क्या चीज़ है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मरतबा फरमाया, कत्ल। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़माना करीब आ जाएगा, अमाल कम हो जाएंगे, दिलों में बखीली आ जाएगी, फितने जाहिर होंगे और हर्ज बकसरत होगा। सहाबा ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर्ज क्या है? फरमाया, कत्ल। हर घर में फितना दाखिल हो जाएगा। मुस्लिम शरीफ की हदीस है, किताबुल फितन, हदीस का नंबर है 2885। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने के किसी ऊंचे मकान पर चढ़े और फरमाया, क्या तुम भी वो देख रहे हो जो मैं देख रहा हूँ? बिलाशुबा मैं बारिश के कतरों की तरह तुम्हारे घरों के दरमियान फितने उतरते हुए देख रहा हूँ। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जल्दी जल्दी अमाल सालिहा बजा लाओ, अंधेरी रात की तरह फितने नाज़िल होने वाले हैं। सुबह को आदमी मोमन होगा तो शाम को काफिर हो जाएगा, या शाम को मोमन होगा मगर सुबह तक काफिर हो चुका होगा। वो आर्जी दुनिया के लिए अपना दीन बेच डालेगा। सैयदना हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, एक दफा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई फितनों का जिक्र किया। इनमें से 3 फितने ऐसे हैं जो करीब कुछ नहीं छोड़ेंगे, और इनमें से बाज़ फितने ऐसे होंगे जो मौसम सरमा में आने वाली आंधियों की तरह होंगे। उनमें से कुछ छोटे होंगे और कुछ बड़े होंगे। फितनों में बैठा खड़े से बेहतर होगा। अनकरीब ऐसे फितने जाहिर होंगे कि बैठा हुआ खड़े शख्स से बेहतर होगा, खड़ा शख्स चलने वाले से बेहतर होगा और चलने वाला दौड़ने वाले से बेहतर होगा। जो शख्स दूर से भी इन फितनों की तरफ झांकेगा वो इनमें मुब्तला हो जाएगा। उस वक्त जो शख्स जहां कहीं पनाह की जगह पाए, पनाह हासिल कर ले। फितनों से बचाओ। सैयदना अबू खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो ज़माना करीब है। बुखारी शरीफ की यह हदीस है, किताबुल फितन में हदीस का नंबर है 7088।
وہ زمانہ قریب ہے جب مسلمان کے لیے سب سے بہتر مال بکریاں ہوں گی۔ وہ انہیں لے کر پہاڑوں کی چوٹیوں اور بارش کے مقامات پر چلا جائے اور اپنا دین فتنوں سے بچانے کی خاطر بھاگتا پھرے۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلم شریف کی یہ حدیث ہے، کتاب الفتن، حدیث کا نمبر ہے 2887۔ عنقریب بہت سے فتنے ظاہر ہوں گے۔ فتنوں کے دوران بیٹھنے والا چلنے والے سے بہتر ہوگا، چلنے والا فتنوں میں حصہ لینے والے سے بہتر ہوگا۔ خبردار، جب فتنے ظاہر ہوں تو جس کے پاس اونٹ ہوں وہ اونٹوں کے پاس چلا جائے، جس کے پاس بکریاں ہوں وہ باڑے میں بکریوں کے پاس چلا جائے، اور جس کے پاس کھیتی باڑی کے لیے زمین ہو وہ اپنی زمین پر چلا جائے۔ ایک آدمی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر کسی کے پاس اونٹ، بکریاں اور زمین نہ ہو تو وہ کیا کرے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ اپنی تلوار لے اور پتھر سے اس کی دھار کند کر دے، پھر اپنے آپ کو فتنوں سے بچائے جہاں تک بچا جا سکتا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ، کیا میں نے تیرا پیغام پہنچا دیا؟ اے اللہ، کیا میں نے تیرا پیغام پہنچا دیا؟ اے اللہ، کیا میں نے تیرا پیغام پہنچا دیا؟ ایک آدمی نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر لوگ مجھے زبردستی 2 گروہوں میں سے کسی ایک گروہ میں کھینچ کر لے جائیں اور وہاں مجھے کوئی شخص اپنی تلوار یا تیر سے قتل کر ڈالے تو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قاتل تیرا اور اپنا گناہ سمیٹ کر جہنم میں چلا جائے گا۔ فتنوں سے بچاؤ کے لیے جہاد فی سبیل اللہ۔ صحیح الجامع صغیر، کتاب المواعظ والرقائق کی حدیث کا نمبر ہے 1035۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی نقل کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہیں اندھیری رات کی طرح فتنے گھیر لیں گے تو اس وقت لوگوں میں سے سب سے زیادہ نجات پانے والا وہ شخص ہوگا جو کسی پہاڑی درے پر جا گزین ہوگا اور اپنی بکریوں کی کمائی سے کھاتا ہوگا، یا وہ آدمی جو اپنے گھوڑے کی لگام تھامے جہادی راستوں پر گامزن ہوگا اور اپنی تلوار کی کمائی سے کھاتا ہوگا۔ قیامت کی چھوٹی علامتوں میں سے 10ویں نمبر پر علامت ہے، عمارتوں پر فخر ہوگا، لونڈی اپنے مالک کو جنے گی۔ بخاری شریف کی یہ حدیث ہے، کتاب التفسیر، حدیث کا نمبر ہے 4777۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن لوگوں کے سامنے تشریف فرما تھے کہ ایک آدمی آیا اور عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کب آئے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اس بارے میں تم سے زیادہ نہیں جانتا، البتہ میں تمہیں وقوع قیامت کی کچھ نشانیاں بتاتا ہوں۔ جب لونڈی اپنی مالکہ کو جنے گی، اور صحیح مسلم میں ہے کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، متی الساعۃ، قیامت کب ہے یا قیامت کب آئے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اس بارے میں تم سے زیادہ نہیں جانتا، لیکن میں اس کی کچھ نشانیاں تمہیں بیان کر دیتا ہوں۔ جب لونڈی اپنے مالک کو جنے گی تو یہ قیامت کی نشانی ہے، اور جب ننگے بدن پھرنے والے لوگوں کے سردار بنیں گے تو یہ بھی قیامت کی نشانی ہے، اور جب بکریاں چرانے والے بڑی بڑی عمارتیں بنانے لگیں گے تو یہ بھی قیامت کی نشانی ہے۔ لونڈی مالک کو جنے گی، اس کا مطلب یہ ہے کہ اولاد ماں کا حکم نہیں مانے گی، والدین کی نافرمان ہو جائے گی۔ اور 11ویں علامت، شراب اور زناکاری عام ہو جائے گی۔ سیدنا انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے فرماتے ہوئے سنا۔ بخاری شریف کی یہ حدیث ہے، کتاب النکاح ہے، حدیث کا نمبر ہے 5231۔ قیامت کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ علم اٹھ جائے گا، جہالت عام ہو جائے گی، زنا عام ہوگا،
शराब नोशी आम होगी, मर्दों की कमी और औरतों की कसरत होगी, हत्ता कि 50-50 औरतों के लिए एक मर्द निगरान होगा। सैयदना अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इल्मे दीन का उठ जाना, जहालत का फैल जाना, शराब का आम पिया जाना और खुलम खुला ज़िना होना क़यामत की निशानियों में से है। सैयदना अबू आमर या सैयदना अबू मालिक अशअरी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़ाला ला यकूनन्ना मिन उम्मती अक़वामुन यस्तहिल्लूनल हिर्रा वल हरीरा वल खम्रा वल मआज़िफ़, मेरी उम्मत में कुछ ऐसे बुरे लोग पैदा हो जाएंगे जो ज़नाकारी, रेशमी लिबास, शराब और गाने बजाने को हलाल बना लेंगे। ये बुखारी शरीफ की हदीस है। हदीस का नंबर है 5590। क़यामत की छोटी निशानियों में से 12वें नंबर पर जो निशानी है वो है गाना बजाना आम हो जाएगा। सैयदना अबू आमर रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत में कुछ ऐसे बुरे लोग पैदा होंगे जो ज़नाकारी, रेशमी लिबास, शराब और गाने बजाने को हलाल कर लेंगे और कुछ लोग पहाड़ की चोटी पर चले जाएंगे। इनके चरवाहे सुबह शाम मवेशी लाएंगे और ले जाएंगे। इनके पास कोई फ़कीर अपनी हाजत से आएगा तो वो टालने के लिए इनसे कहेंगे कि कल आना, लेकिन अल्लाह ताला रात ही इन्हें सरकशी के सबब हलाक कर देंगे, इन पर पहाड़ गिरा देंगे और इनमें से बाकी बचने वालों को क़यामत तक के लिए बंदर और खंजीर की सूरतों में मसख कर देंगे। ये बुखारी शरीफ की हदीस है। हदीस का नंबर है 5590। शिर्क फैल जाएगा। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तक़ूमु स्साअतु हत्ता तस्तरिबा अलियातु निसाई दौसिन अला ज़िल खलासती व ज़ुल खलासती तागियतु दौसिल्लती कानू यअबुदूना फिल जाहिलिया। इस वक्त तक क़यामत कायम नहीं होगी हत्ता के दोस कबीले की औरतों के सरीन ज़ुल खलसा पर हरकत करेंगे, और ज़ुल खलसा दोस कबीले का बुत था जिसकी वो जाहिलियत में इबादत किया करते थे। सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना, वो फरमाते थे, ला यज़हबुल लैलु वन नहारु हत्ता तुबदुल लातु वल उज़ा। फ़क़ुल्तु या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन कुन्तु ला अज़न्नु हीना अंज़लल्लाहु हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक़्क़ि लियुज़हिरहु अलद्दीनि कुल्लिहि वलौ कारिहल मुशरिकून। सूरत तौबा की आयत नंबर 33। अन्ना ज़ालिका तामुन क़ाला इन्नहु सयकूनु मिन ज़ालिक माशा अल्लाह। दिन और रात उस वक़्त तक ख़त्म नहीं होंगे। मुस्लिम शरीफ की यह हदीस है, किताबुल फितन, हदीस का नंबर है 2907। दिन और रात उस वक़्त तक ख़त्म नहीं होंगे जब तक लात और उज़्ज़ा की इबादत दोबारा ना शुरू हो जाए। मैंने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तो समझी थी कि जब अल्लाह ताला ने फरमा दिया वो अल्लाह ही है जिसने अपना रसूल हिदायत और दीन हक देकर भेजा ताकि इसे बाकी सारे अदयान पर गालिब कर दे, खा मुशरिकों को कितना ही नागवार क्यों ना हो, तो ये हमेशा के लिए है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐसा होगा जब तक अल्लाह चाहेगा। सैयदना सुबान रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत उस वक़्त तक कायम नहीं होगी जब तक कि मेरी उम्मत के कबाइल मुशरिकों से ना मिल जाएं और मेरी उम्मत के कबाइल बुतों की इबादत ना करने लगें। अबू दाऊद की यह हदीस है, किताबुल फितन, हदीस का नंबर है 4252। अल्लामा अलबानी रहमहुल्लाह ने इसको सही कहा है। सिर्फ खास लोगों को सलाम होगा। क़यामत की 14वीं निशानी सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्ना बैना यादिस्साअती तस्लीमल खासाती। क़यामत के करीब सिर्फ खास लोगों को सलाम किया जाएगा। इसी तरह क़यामत की छोटी छोटी निशानियों में से नशर अशात का आम हो जाना सैयदना इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के करीब सिर्फ मखसूस लोगों को सलाम कहा जाएगा।
تجارت اس قدر پھیل جائے گی کہ عورت تجارت میں اپنے خاوند کا ہاتھ بٹائے گی، رشتہ داری توڑی جائے گی، جھوٹی گواہی دی جائے گی، حق چھپایا جائے گا اور نشر و اشاعت عام ہو جائے گی۔ عورتوں کا عریاں لباس پہننا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صنفانی من اہل النار لم اراہما قوم معہم سیاط کاذناب البقر یضربون بها الناس ونساء کاسیات عاریات موملات مائلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلات لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها لا توجد من ميسرة كذا وكذا۔ جہنم میں جانے والوں کی دو قسمیں ایسی ہیں جو میں نے ابھی تک نہیں دیکھی۔ ان میں سے ایک وہ لوگ ہیں جن کے پاس بیل کی دموں کی طرح کے کوڑے ہوں گے جن سے وہ لوگوں کو ماریں گے۔ دوسری قسم ان عورتوں کی ہے جو کپڑے پہننے کے باوجود ننگی ہوں گی، مردوں کو بہکانے والیاں اور خود بہکنے والیاں۔ ان کے سر بختی اونٹوں کے کوہان کی طرح ایک طرف جھکے ہوں گے۔ ایسی عورتیں جنت میں جائیں گی، نہ جنت کی خوشبو سونگھ سکیں گی، حالانکہ جنت کی خوشبو طویل مسافت سے آتی ہے۔ یہ مسلم شریف کی حدیث ہے، کتاب اللباس، اور حدیث کا نمبر ہے 2128۔